हेलो, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप मुझको देख भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं और मेरी बातों को समझ भी रहे हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल, और हर रोज मैं नित नई बातें लिए आपके लिए आता हूँ। कुदरत का अजीब ये सितम है, इंसान को राज जो बनाया, राज उसकी निगाह से छुपाया। बेताब है ज़ौक़े आगही का, खुलता नहीं भेद जिंदगी का। इस्लाम भी जिस्म जान की पाकीज़गी और ज़ाहिर व बातिन की सफाई पर बहुत जोर देता है। हिफ्ज़ान सेहत का ख्याल रखना इस्लामी जिंदगी का बुनियादी नजरिया है। वजू, तहारत, गुस्ल के अहकामात इसी सिलसिले की कड़ियां हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिदें बनाकर वहां तहारत खाना तामीर करने की हदायत जारी की। इस्लाम के अमूमी मिजाज और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान के बाद घर घर गुसल खाने बन गए। हर मस्जिद के साथ तहारत खाने तामीर किए गए। कबल अज इस्लाम मदीने की गलियों में गंदे पानी की नकासी का इंतजाम नहीं था। बैतुल खला का उस जमाने में रवाज न था। मदीना मुनव्वरा में पीने के लिए मीठे पानी के कुएं और चश्मे बमुश्किल दस्तयाब थे। मुसलमानों की आमद की वजह से जब शहर की आबादी बढ़ने लगी तो फिर इन मसाइल का हल तलाश किया गया। मदीने की शहरी ममलिकत में पीने के पानी का इंतजाम यहूदियों से कुएं खरीद कर किया गया। इस मकसद के लिए हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक अहले मदीना के लिए यहूदियों से मीठे पानी का कुआं खरीद कर वक्फ कर दिया। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सड़कों पर गंदगी डालने से रोका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सड़कों पर से रुकावट की छोटी मोटी चीज को हटाने को सदका करार दिया। सड़कों पर सायेदार दरख्त लगाने का हुक्म है। किसी समझदार आदमी के लिए यह बात ज़ैबा नहीं कि वो रास्ते पर थूक दे या नाक साफ करे या कोई ऐसा काम करे जिससे सड़क पर पैदल चलने वाले के पांव खराब हो जाए। इस्लाम का कानून ने हक आसाइश इस बात की इजाजत नहीं देता कि सड़क पर कोई इमारत बनाई जाए। जो जोसेफ मदीना की आबादियों में गलियां आम तौर पर तंग होती थी, इसलिए मदीना मुनव्वरा में भी कूचे तंग मगर सीधे थे। बावजूद ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम रज़वान अल्लाह अलैहिम अजमाइन के मकानात मुख्तसर थे, मगर आम तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुले मकानात को, कुशादा मकानात को पसंद किया और फरमाया, खुशबख्त है वो शख्स जिसकी जाए रिहाइश वसी और पड़ोसी नेक हो। हदीस से मालूम होता है कि बाज बुद्धू बदवी मस्जिद नबी की दीवारों पर थूक देते तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों से उस जगह को साफ करते थे। वजू और गुस्ल का निजाम, गलाजत से साफ सफाई के अहकाम, चौपाल, खलियानों की जगह, दरियाओं के किनारे और तफरी के मकामात को साफ रखना हमजान सेहत के असूल के मुताबिक भी है और इसमें शाइस्तगी का इजहार भी है। मस्जिद नबवी के दरवाजे के करीब खजूर के दरख्तों का जिक्र कुतुब अहादीस में मिलता है, जहां गुस्ल खाना और तहारत खाना भी था और कुआं भी उसी जगह था। मस्जिद नबवी के बड़े दरवाजे के बिलमुकाबिल हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हा का वसीओ शादाब बाग बाग था, जहां हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर तशरीफ ले जाते। मदीने में नकासी आब का कोई मसला दरपेश नहीं आया, क्योंकि शहर ऊंची ढलवानी जगहों पर था। अक्सर कहीं से कोई पहाड़ी, नदी, नाला गुजरता था
تو وہاں بند باندھ کر عمارتیں اور تعمیرات کو محفوظ بنا دیا گیا تھا۔ صفائی پر اتنا زور دیا گیا ہے کہ دیکھیں، مدینے کو بھی صاف رکھا جاتا تھا، گلیوں کو بھی صاف رکھا جاتا تھا، اور جب آپ خود صاف رہیں گے تو آپ کا دل کرے گا کہ آپ اپنے گھروں کو بھی صاف رکھیں۔ آپ کے گھر صاف ہوں گے تو آپ کا دل چاہے گا کہ گھر سے باہر کوڑا مت پھینکیں، بلکہ ڈسٹ بین کا اہتمام کریں، اور ڈسٹ بین کے اوپر ڈھکن لگا کر رکھیں، گند اپنا اس ڈسٹ بین میں ڈالیں، اس کو ڈھانپ دیں، اور جو کوڑا اٹھانے والے آئیں وہیں سے اٹھا کے لے جائیں، اور کوڑا نیچے نہ گرے۔ جب اس طرح سے آپ اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھیں گے تو پورا ملک صاف ہوتا چلا جائے گا۔ مسلم تاریخ کے زرعی ادوار میں جب صفائی سے متعلق قرآنی تعلیمات اور فرامین نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صدق دل سے عمل درآمد کو مسلم تہذیب و تمدن کی بنیاد بنایا گیا تو اس کے حیرت انگیز نتائج سامنے آئے۔ ریاست مدینہ میں صحت کا نظام، خلافت عباسیہ کا بغداد، مسلم اسپین کا غورناطہ اور قرطبہ، اور سلطنت دہلی کا شہری نظام اس کی روشن مثالیں ہیں۔ 10ویں صدی عیسوی میں قرطبہ نہ صرف اسپین کا دارالخلافہ تھا بلکہ یورپ میں بہت اہم اور ایک جدید شہر بھی تھا۔ قرطبہ کی آبادی 5 لاکھ تھی، اس کی گلیوں میں روشنی کا انتظام تھا، 50 ہسپتال تھے جن میں تازہ پانی کی فراہمی کا نظام موجود تھا، 500 مسجدیں اور کتب خانے تھے جن میں سے صرف ایک کتب خانے میں 5 لاکھ سے زائد کتب تھی۔ جس زمانے میں اسپین کے بڑوں نے 600 عوامی غسل خانے تعمیر کیے اور ان کے حکمران شاندار محلوں میں رہتے تھے، جرمنی، فرانس اور برطانیہ کے شہنشاہ اور مذہبی پیشوا عوام کو اس بات پر قائل کر رہے تھے کہ صفائی ایک گناہ ہے، اور یورپی بادشاہ مویشیوں کے بڑے بڑے باڑوں میں رہتے تھے جن میں نہ کھڑکیاں تھیں اور نہ چمنیاں، دھواں نکالنے کے لیے چھتوں کو میں ایک سوراخ ہوتا تھا۔ یورپ کے لوگ نشاط ثانیہ سے پہلے گندگی کے ڈھیروں میں رہتے تھے۔ لندن سے گندا شہر کوئی نہ تھا، لوگ اپنے گھروں کے سامنے پخانہ کر دیا کرتے تھے، مکانات بے ترتیب تھے، اور پادری جب اپنے چرچ سے نکلتا تھا تو اس کی قبا پر بھی کئی دفعہ جھاڑا جاتا تھا، مطلب ان کے اوپر بھی گند پڑا ہوتا تھا جس کو جھاڑا جاتا تھا۔ اور برطانوی ملا ایڈم بھی کہتے ہیں کہ صفائی نہیں تھی، لیکن آہستہ آہستہ پھر سب نے جب دیکھا کہ مسلم معاشرے میں صفائی کا بہت خیال رکھا جاتا ہے تو ہر کوئی صفائی کی طرف آگے بڑھا اور اپنے نظام کو صفائی کی طرف لے گیا۔ اور آج دیکھ لیں کہ برطانیہ صاف ستھرا ملک بن گیا ہے، ان سے اچھی صفائی کوئی نہیں ہے۔ لندن میں دیکھیں سڑکیں کتنی صاف ہیں، پانی بارش بہت ہوتی ہے لیکن پانی کا کھڑا دکھائی نہیں دیتا۔ اور جس معاشرے سے صفائی کا آغاز ہوا، اب ہم دیکھیں ہمارے ہی یہاں لوگ صفائی کا احترام ہی نہیں کرتے، خیال ہی نہیں کرتے۔